अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल चाल है आप सबके। होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। वैसे तो आज मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बट फिर भी आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करनी थी तो इसलिए हाज़िर हो गई हूँ। आज अपनी वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ फिटकरी के फ़ायदे। फिटकरी या एलम भी इसको इंग्लिश में कहा जाता है। बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे नामों से इसको पुकारा जाता है, बट ये एक छोटा सा क्रिस्टल टाइप पत्थर कुदरत की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। इसको मैजिकल स्टोन कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि ये बहुत से तबई फ़वाइद अपने अंदर छुपाए हुए हैं। ये हेल्थ एंड ब्यूटी प्रोडक्ट में भी अब यूज़ होने लगा है, क्योंकि इसके इतने बेनिफिट्स हैं कि मैं अगर आपको गिनवाने बैठूं तो ये वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगी। लेकिन आज मैं जो बेनिफिट्स या जो फ़ायदे आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये इससे पहले शायद आपको बहुत कम जगहों पे देखने को या सुनने को मिला हो, या बहुत कम लोगों को इसके बेनिफिट्स ये वाले मालूम हो। क्योंकि ये हमारी बदकिस्मती है कि आज तक हम फिटकरी को सिर्फ पानी को या तो साफ़ करने के लिए इस्तेमाल करते आ रहे हैं, या फिर हमारी मदर हमें किसी भी तरह की चोट लग जाने की सूरत में इसको दूध के साथ दे दिया करती हैं, या फिर इसको ज़ख्मों को जर्म फ्री रखने के लिए इसका इस्तेमाल कर दिया जाता है बैरूनी सतह पर लगाने के लिए। यानी कि स्किन के अपर लेयर पे अगर कोई चोट लग जाए तो उस पर जल्दी से फिटकरी लगा दी जाती है, ताकि अगर खून नहीं रुक रहा तो खून रुक जाए, या फिर वो जो कट वगैरह लग गया है वो जर्म फ्री रहे, उस पर कोई बैक्टीरिया अटैक ना करे। तो इसलिए उस पर फिटकरी का लेप कर दिया जाता है, या पाउडर छिड़क दिया जाता है फिटकरी का, या फिर फिटकरी को पानी में डिप करके उसको डायरेक्टली अप्लाई कर दिया जाता है। अब तक शायद बहुत से लोगों को सिर्फ इसके यही बेनिफिट्स मालूम होंगे, लेकिन आज आपके साथ जो बेनिफिट्स, जो फ़ायदे, जो इसके इलाज जिससे हो सकता है, जो वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, ताकि मेरी वीडियो में शेयर की जाने वाली नॉलेज आपको पूरी मिल सके और आप भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको बहुत सारा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। और शेयर करने पे हो सकता है आप में से और आपके बहुत सारे आसपास के लोग, आपके जानने वाले, आपके अपने, आपका फ्रेंड सर्कल में किसी की हेल्प हो जाए, क्योंकि मैं हमेशा कहती हूँ शेयरिंग इज़ केयरिंग। और चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पे न्यू है, तो जल्द से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यकीन जाने चैनल पर आपको ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस मिलने वाली हैं, आगे भी मिलेंगी, और इससे पहले भी आप बहुत सारी वीडियोस ऐसी मिस कर चुके हैं। एनीवे, तो बैक टू द टॉपिक। तो फिटकरी का सबसे जो एक बड़ा और मेन जो अभी तक आप देखते आ रहे होंगे जो फ़ायदा, वो सबसे ज़्यादा एक आपने देखा होगा, जो हेयर ड्रेसर्स होते हैं या जो नाई वगैरह होते हैं, ये आफ्टर शेव उस जगह पर फिटकरी को पानी में डिप करके डायरेक्टली आपकी स्किन पे अप्लाई कर रहे होते हैं। उसके दो रीज़न्स होते हैं। एक तो ये कि जहाँ शेव की गई ये ब्लेड लगा है, तो वो जगह आपकी बैक्टीरिया फ्री रहे, आपकी स्किन पे जर्म अटैक ना करें, या फिर कोई भी अगर ब्लेड वगैरह में कोई जर्म हो ऑलरेडी, या किसी भी तरीके से आपकी स्किन सेफ रहे। और दूसरी चीज़ के जो शेव की गई है वो वहाँ के जो हेयर्स हैं वो थोड़े स्लो ग्रो हों। फिर जो उसके बाद हमारे साथ एक बहुत मेजर इशू आता है फैदर के चेंज होने के साथ। जिस तरह से नज़ला, खांसी, ज़ुकाम हमारे साथ चलता है, इसी तरीके से हमारी स्किन भी रिएक्ट करती है, थोड़ी सी एबनॉर्मल हो जाती है। होता क्या है कि स्किन पे रैशेस हो जाते हैं किसी की, या फिर आपकी स्किन पे ब्रेकआउट्स होने लगते हैं, कील मुहासे होने लगते हैं। तो सबसे पहला इलाज जो आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ वो यही है, क्योंकि जेंट्स और लेडीज़ या लड़के लड़कियाँ, टीनेजर्स जो भी हैं, सबकी ही स्किन मूनसून वेदर में ख़ास तौर पे, या फिर कोई भी वेदर चेंज हो उसमें रिएक्ट करती है। तो इन सारी प्रॉब्लम से बचने के लिए आपने करना क्या है कि आपने फिटकरी को पीस कर कपड़े से छान कर, ताकि वो बिल्कुल बारीक हो जाए, पानी में मिलाकर पेस्ट बनाकर दानों पर, जो आपके दाने वाली जगह होगी, सिर्फ उस पर अप्लाई करना है। 20 मिनट तक लगे रहने दीजिएगा, और उसके बाद नॉर्मल टैप वाटर से, यानी कि नल का जो पानी है उससे धो लें। आप देखेंगे उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसके बाद हम बात करेंगे खुश्की की। जो सर में खुश्की हो जाती है, उसके लिए आपने करना ये है कि सिर्फ एक चुटकी फिटकरी, यानी जो पाउडर बना हुआ हो आपके पास, और एक चुटकी नमक शैम्पू में मिलाकर इससे सर धोएं। उस शैम्पू से सर धोएंगे तो आपकी खुश्की दूर हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप फिटकरी और नींबू का रस मिलाकर अपने स्कैल्प पर लगाएं और इससे सर की मालिश करें,
تو یہ سر کی جلد پر موجود نقصان دہ بیکٹیریا سے لڑتا ہے، الرجی، خارش اور فنگس کو ختم کرتا ہے اور خشکی سے بھی نجات دلاتا ہے۔ اگر آپ کو اپنے بالوں میں چمک چاہیے تو بالوں کو یہ چمک بھی دیتا ہے۔ اس مکسچر کو لگانے سے بالوں میں قدرتی چمک آتی ہے۔ یہ خشک بالوں کی پریشانی کو دور کرتا ہے اور بالوں میں نمی کو بند کرتا ہے، یعنی لاک کرنے میں مدد کرتا ہے۔ یہ آپ کے بالوں کو نرم تو بناتا ہے، لیکن یہ آپ کے بالوں کو سیاہ کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے، جس کی وجہ سے سفید بالوں کا مسئلہ بھی دور ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ لیموں اور پھٹکری کا جو یہ مکسچر ہے آپ کی اسکن کے داغ دھبوں کو بھی صاف کرنے میں بہت ہی زبردست کام انجام دے گا۔ جلد پر لیموں کا رس لگانے سے جلد کا رنگ بہتر ہوتا ہے اور جلد ہلکی ہو جاتی ہے۔ پھٹکری جلد میں قدرتی چمک لانے کے لیے بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ یہ مرکب جلد کے زخموں کو ٹھیک کرنے اور داغ دھبوں کو ختم کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو فائدہ آپ کو دینے والی ہے، یہ پیٹ کے درد میں، یعنی بچوں کے بھی پیٹ میں اکثر و بیشتر درد ہو جاتا ہے بنا کسی وجہ کے، اور سم ٹائم بڑوں کے بھی ہوتا ہے، تو پیٹ کے درد میں یہ بہت ہی فائدہ مند ہے۔ پیٹ کا درد انتہائی تکلیف دہ ہوتا ہے۔ جب بھی ایسا کوئی مسئلہ ہو تو پھٹکری کی ایک چٹکی کھا کر اوپر سے دہی کھا لیں تو پیٹ کے درد میں فوراً آرام آ جاتا ہے۔ پھر بات کرتے ہیں دانت کے درد کی، جو کہ اکثر و بیشتر بڑوں اور بچوں دونوں میں ہی دیکھنے کو ملتا ہے یا پھر ہو جاتا ہے۔ تو دانتوں کے لیے پھٹکری کی بڑی افادیت ہے۔ پھٹکری کو جلا کر جب وہ پھول جائے تو اسے ہاتھ سے مل کر پاؤڈر بنا لیں۔ ریٹھے کی گٹھلی کی راکھ اور پھٹکری کی راکھ ہم وزن لے کر دانتوں پر ملیں تو بہت آرام آ جاتا ہے۔ پھٹکری اور کیکر کا کوئلہ ہم وزن لے کر باریک پیس کر کپڑے سے چھان کر رکھ لیں۔ اس کو دانتوں پر ملنے سے دانتوں کی تمام تکالیف میں آپ کو آرام ملتا ہے۔ اچھا، پھر آتے ہیں پھٹی ایڑیوں پہ، جو کہ سردیوں میں تو ہوتی ہی ہوتی ہیں، بٹ کبھی کبھی کسی کے ساتھ گرمیوں میں بھی یہ پرابلم ہو جاتی ہے، ہر موسم میں ہو جاتی ہے۔ کبھی مستقل کھڑے رہ کے کام کرنے کی وجہ سے، کبھی چلنے کا کام بہت زیادہ ہوتا ہے، یا پھر ویسے ہی کبھی بہت زیادہ میڈیسن لینے کی وجہ سے ڈرائنس ہو جائے اگر باڈی میں، تو اس سے بھی آپ کی ایڑیاں پھٹنے لگتی ہیں، افیکٹ ہو جاتی ہیں، یا بدنما رہتے ہیں، یا پیروں پہ ڈرائنس بہت زیادہ رہتی ہے۔ تو ایسی صورت میں پھٹکری جلا کر باریک پیس کر ناریل کے تیل میں ملا کر ایڑیوں پر لگانے سے پھٹی ایڑیاں ٹھیک ہو جاتی ہیں اور آپ کو پیر اپنے نرم و ملائم ملیں گے۔ پھر بات کرتے ہیں کھانسی یا دمے کی، جو کہ مونسون کے ویدر میں یا پھر موسم چینج ہوتے کے ساتھ ہی بچوں اور بڑوں میں سب میں ہی بہت عام ہو جاتا ہے، فلو، کھانسی۔ تو پھٹکری کو پانی میں حل کر کے دن میں 3 بار ایک چھوٹا چمچ پینے سے کھانسی سے نجات مل جاتی ہے۔ شہد میں ملا کر صبح شام لینے سے بھی آرام ملتا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں جوؤں سے نجات کے لیے۔ اسکول کھل چکے ہیں اور بچوں کی مائیں زیادہ تر بہت پریشان رہتی ہیں۔ اسکول گوئنگ بچوں کے سر میں زیادہ تر جوئیں ہو جاتے ہیں۔ ایک تو ایک دوسرے کے سر ملنے کی وجہ سے بھی، پھر دوسرا گرمی میں پسینہ آتا ہے، بیکٹیریا پیدا ہوتا ہے جس سے سر میں جوئیں ہو جاتے ہیں۔ تو بچوں کے سر میں جوئیں ماؤں کا بہت بڑا مسئلہ ہوتی ہیں۔ اگر پانی میں پھٹکری حل کر کے اس پانی سے سر دھویا جائے تو بالوں میں جوئیں نہیں پڑتی، اور یہ اسکن پہ، اسکیلپ پہ جو بیکٹیریا پیدا ہوتا ہے اس کو بھی کل کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ پھر آتے ہیں خارش۔ کسی کو خشک خارش ہوتی ہے، کسی کو اتنی ہو جاتی ہے کہ اس میں سے بلڈ آنے لگتا ہے۔ تو دونوں ہی طرح کی خارش بہت ہی تکلیف دہ ہوتی ہیں۔ تو اس صورت میں پھٹکری جلا کر راکھ بنا کر اس میں 1 انڈے کی سفیدی ملا کر مساج کرنے سے ہر قسم کی خارش میں آرام آ جاتا ہے۔ اس کے بعد آتی ہے بیڈ سول۔ جو مریض کنٹینیوسلی بیڈ پر ہوتے ہیں، کومے میں ہوں یا پھر پیرالائز ہو گئے یا کسی اور بیماری کی وجہ سے لمبے ٹائم سے بیڈ پر ہوں، تو ان کے کسی کے ہلکے پھلکے اور کسی کے بہت زیادہ بیڈ سولز ہو جاتے ہیں۔ تو بیماری کے باعث مستقل بستر پر لیٹے رہنے سے جو زخم ہو جاتے ہیں ان کو بیڈ سولز کہا جاتا ہے، جو کافی تکلیف کا باعث بنتے ہیں۔ تو اس صورت میں بھی آپ جلی ہوئی پھٹکری یا باریک پیسی ہوئی پھٹکری کو انڈے کی سفیدی میں ملا کر زخموں پر لگائیں تو اس سے مریض کو کافی آرام ملتا ہے۔
تو یہ تھی میری طرف سے آپ تک پہنچانے والی پھٹکری کے کچھ فائدے یا علاج۔ ویڈیو اگر پسند آتی ہے تو لائک بھی کیجیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کیجیے گا اگر آپ کو اس سے کوئی فائدہ پہنچتا ہے، اور جس کو اس کی ضرورت ہو ان اپنے یا پیاروں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا، کیونکہ شیئرنگ از کیئرنگ۔